बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं असफंदियार और आप देख रहे हैं टेक्निकल असफंदियार यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एनी वीडियो कन्वर्टर की। अगर आप कोई भी वीडियो म्यूजिक में ऑडियो म्यूजिक में कन्वर्ट करना चाहते हो या फुल एचडी वीडियो का आप मोबाइल वीडियो बनाना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हैं, ये सब कुछ मैं सिखाऊंगा आपको इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करें, बेल आइकन को साथ दबाएं ताकि मेरा हर आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो जी दोस्तों, हम बात करते हैं एनी वीडियो कन्वर्टर की। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। सबसे पहले अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो सबसे पहले आपने कोई भी ब्राउज़र आपने उसको ओपन करना है। जैसे कि मेरे पास गूगल क्रोम है, ठीक है फ्रेंड। पीसी में या लैपटॉप में आपने गूगल को ओपन करना है। गूगल में आपने लिखना है यहाँ पे, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ एनी वीडियो कन्वर्टर, ठीक है फ्रेंड। इस तरह से आपने लिखना है। आपने इसको इंटर पे क्लिक करना है। ये मैं आपको ज़रा सा दिखाऊँ, इस तरह से आपने लिखना है, ठीक है फ्रेंड। तो ये सारे ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। पहले वाला ये इस तरह से ये लोगो आपके जन आपको नज़र आएगा, ठीक है। ये लोगो है, हम इसी सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं, एनी वीडियो कन्वर्टर। ये सारे ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड। बहुत ही ज़बरदस्त कमाल का जो है सॉफ्टवेयर है, मैं खुद इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो सिंपल से आपने इस पर क्लिक करना है, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह से ये पेज आ जाएगा। जब आप इसको इंस्टॉल करोगे तो आपके पास कुछ इस तरह से ये ओपन होगा, ठीक है। यहाँ सिंपल से आपने इस पर क्लिक करना है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में इंशाल्लाह दे दूंगा, आप वहाँ से भी डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और गूगल से भी आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। ये डाउनलोड पे आपने क्लिक करना है, सिंपल, बिल्कुल फ्री है, आप फ्री में इसको यूज़ कर सकते हो। मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, मैं इंशाल्लाह आपको अभी दिखाऊंगा भी, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे फिर आपने फ्री डाउनलोड पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे जो है ये 67 MB है, आपने इस पर क्लिक करना है। ये आपके पास डाउनलोड होना शुरू हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। मैं इसको कैंसिल करता हूँ, मेरे पास पड़ा हुआ है। मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाना चाहता था कि आप कैसे इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसका जो कन्वर्ट करने का, ठीक है फ्रेंड। हम यहाँ पे आते हैं, इसको ओपन करते हैं। इस तरह से आपके पास ये लोगो आ जाएगा जब इंस्टॉल करोगे। सबसे पहले हम इसको ओपन कर दें, ठीक है फ्रेंड। इस तरह से ओपन किया हमने। तो यहाँ पे आप जो है ना डायरेक्ट वीडियो भी ले आ सकते हो और यहाँ भी आप जो है ना ये इसको सेलेक्ट करके कोई भी वीडियो आप यहाँ से उठा सकते हो, ठीक है फ्रेंड। जैसा कि मैं इधर ये वीडियो उठा लेता हूँ। वीडियो है मेरे पास ये, मैं आपको प्ले भी कर देता हूँ ताकि आपको ये वीडियो में इसको MP3 में जो ना अगर डाउनलोड करना कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो कैसे करूँगा। तो ये वीडियो आ गया हमारे पास, ठीक है। ये सेलेक्ट है, ठीक है, ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट होता है। लेकिन इसको जो ना ये देखोगे अनसेलेक्ट हो गया, इसको आपने सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये टिक मार आ गया, ठीक है। जब ज़्यादा वीडियो होते तो आपका मर्जी है फिर कौन सा सेलेक्ट करना है कौन सा नहीं, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अनसेलेक्ट और सेलेक्ट, ठीक है फ्रेंड। मैं सेलेक्ट करता हूँ। मैं इसको मिसाल के तौर पर मैं इसको ऑडियो में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे आना है, ठीक है फ्रेंड्स। ये यहाँ पे ये होगा, यहाँ पे मैं जो है ना इसका सेटिंग किया हुआ है कि जब आप ओपन करोगे तो इस तरह से होगा, यहाँ पे लिखा होगा ऑल। तो इस तरह से आपने इस पे क्लिक करना है। ये क्लिक किया हमने, यहाँ पे सारे ऑप्शन इन्होंने दिया हुआ है हमको, ठीक है। यहाँ पर भी ये सारे ऑप्शन दिए, ठीक है फ्रेंड। ये आसानी के लिए यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन दिए कि आप आसानी से कोई भी फाइल में आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। मिसाल के तौर पर मैं अभी इसको ऑडियो में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे नीचे आप देखिएगा तो ये म्यूजिक का जो है ना लोगो बना हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। आपने सिंपल से इस पे क्लिक करना है। जैसे हम इस पे क्लिक किया, यहाँ देखिए सारा मेन्यू इसका जो है चेंज हो गया, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे पहले बहुत सारे ऑप्शन आ रहे थे, अभी ये सिर्फ आ रहे हैं। हमने सिर्फ इसको MP3 पे कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे ये देख MP2 है, ये MP2 ऑडियो और ये MP3 ऑडियो, ये बाकी और भी बहुत ऑप्शन है, लेकिन इसका जो है ना हमने यूज़ नहीं करना। हमने सिर्फ MP3 ऑडियो MP3 पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देखिएगा लोगो चेंज हो गया, म्यूजिक का आ गया, ऑडियो म्यूजिक आ गया और यहाँ पे MP3 ऑडियो हो गया, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे बेसिक सेटिंग है, सारा सेटिंग यहाँ पे होता है, ठीक है फ्रेंड। तो ये बेसिक सेटिंग है। बेसिक सेटिंग आपने छेड़ना नहीं, ये नॉर्मल आपने रखने।
آپ نے چھیڑنا ہے تو آڈیو سیٹنگ چھیڑنا ہے. ٹھیک ہے فرینڈ, یہاں پہ دیکھ MP3 آ گیا. سب سے پہلے یہاں پہ یہ آپ کے پاس ہوگا 128 ہوگا. ٹھیک ہے فرینڈ, یہ بھی کچھ آگے پیچھے ہوگا, میں آپ کو اس کا بتاؤں. پہلے اس کا بتا دوں, یا آڈیو بٹ سوری یہاں پہ لکھا ہے آڈیو بائٹ ریٹ. ٹھیک ہے فرینڈ, تو آپ نے اس پہ کلک کر کے آپ نے اس طرح سے نیچے اسکرول کر کے یہاں 256 پہ آپ نے رکھنا ہے. 320 کا آپشن بھی ہے لیکن میں 256 یوز کرتا ہوں, اس کو پسند کرتا ہوں. اور سمپل ریٹ جو ہے, سمپل ریٹ آپ نے یہ 44,100 رکھنا ہے. ٹھیک ہے, یہ یہاں پہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, 48,000 ہو سکتا ہے, لیکن آپ نے 44,100 رکھنا ہے. ٹھیک ہے فرینڈ, اسی جو ہے نا کیا ہوتا ہے کہ آڈیو کوالٹی بہت اچھا آتا ہے. ٹھیک ہے فرینڈ, یہ تو ہو گئی آڈیو کی. سمپل سے آپ نے اس پہ کنورٹ پہ کلک کر کے یہ دیکھ آپ کے پاس یہ آڈیو میں کنورٹ ہو جائے گا. جیسے کہ میں آپ کو دکھا بھی دوں, یہ دیکھ یہ ہمارے پاس آڈیو میں ابھی کنورٹ ہو گیا. ٹھیک ہے فرینڈ, ابھی ہم اس کو جو ہے نا ویڈیو میں اس کو ڈیلیٹ کرتا ہوں, یہ میرا کام کا نہیں ہے. میں اس کو ہٹا دیتا ہوں. میں اس کو پھر سلیکٹ کرتا ہوں, یہ بھی ان سلیکٹ ہو کیونکہ ایک دفعہ کنورٹ ہو گیا. تو ابھی اس کو جو ہے نا سلیکٹ کرنا ہے, ہم نے سلیکٹ کیا. ابھی ہم اس کو موبائل ویڈیو بنانا چاہتے ہیں. چھوٹے موبائل جو چھوٹے موبائل ہوتے ہیں, ایک تو بڑے موبائل ہے ٹچ اسکرین والا, بغیر ٹچ کے جو چھوٹے موبائل ہے اس کے لیے ہم نے اس کو کنورٹ کرنا. تو کس طرح کریں گے, یہاں پہ پھر ہم آئیں گے, یہاں پہ ہم کلک کریں گے اس کے اوپر. یہاں پہ دیکھ ایپل والا اینڈرائڈ, سیمسنگ اینڈرائڈ اور صرف اینڈرائڈ. ٹھیک ہے, یہ سارے ہواوے, یہ LG, ساری آپشن یہاں پہ دیے, ونڈو کا دیے. تو ہم نے چھوٹے موبائل کے لیے کرنا ہے. تو یہاں پہ یہ موبائل کا لوگو بنا ہوا ہے, اگر آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ دیکھیے گا, یہ موبائل کا لوگو ہے. تو ہم نے چھوٹے موبائل کے لیے اس کو کنورٹ کرنا ہے. تو اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے, یہاں پہ آپ نے پھر ڈھونڈنا ہے. ٹھیک ہے فرینڈ, اس طرح سے آپ نے یہ سارے مینیو ہے موبائل کی, آپ نے اس طرح سے نیچے آنا ہے. یہ دیکھ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. تو یہاں پہ لکھا ہے موبائل فون, یہاں پہ بلیک بیری موبائل, یہاں پہ نوکیا موبائل. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ لکھا ہے موبائل فون. تو یہاں پہ آپ نے 3GP مووی پہ آپ نے کنورٹ کر سکتے ہیں. آپ موبائل فون 3GP P2 موویز پہ کنورٹ کر سکتے ہیں. آپ موبائل فون MPEG-4 مووی MP4 مطلب اس پہ آپ جو ہے اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں. لیکن میں زیادہ تر نوکیا ان سیریز MP4, ٹھیک ہے, میں اس کو زیادہ پسند کرتا ہوں اور میں اسی کو یوز کرتا ہوں چھوٹے موبائلوں کے لیے. ٹھیک ہے فرینڈ, تو آپ نے بھی اس پہ کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے فرینڈ, تو میں بیسک سیٹنگ پہ جاتا ہوں. اس کا آپ نے سیٹنگ چھیڑنا ہے, بیسک میں بھی, ویڈیو آپشن میں بھی, آڈیو میں بھی. ٹھیک ہے فرینڈ, تو بیسک میں آپ نے کیا چھیڑنا ہے کہ اس میں صرف آپ نے نیچے آنا ہے ویڈیو سائز. ٹھیک ہے فرینڈ, اس کو آپ دیکھیے گا, یہاں پہ جو ہے نا یہ ویڈیو سائز ہے, تو آپ نے اس کو چھیڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اپنی مرضی کا کوئی بھی آپ لگا سکتے. میں چھوٹے موبائلوں کے لیے 320 اور 240 یوز کرتا ہوں. آپ اس سے تھوڑا سا بڑے ED میں آپ جو ہے نا اس کو یوز کر سکتے ہو, اس کو یوز کر سکتے ہو اور اس کو بھی یوز کر سکتے ہو. میں چھوٹے موبائل کے لیے اس کو یوز کرتا ہوں 320 کو, اور اس کو میں کوالٹی میں نارمل رکھتا ہوں. میں ویڈیو آپشن پہ آتا ہوں, یہاں پہ میں اس چیز کو یہ X وائڈ لکھا ہوا ہے ویڈیو, تو میں اس کو زیادہ یوز کرتا ہوں. ایک ہے MP4 یہ, ٹھیک ہے, یہ اوپر والا, اور ایک ہے X ویڈیو. ٹھیک ہے, تو میں X ویڈ کو یوز کرتا ہوں. اور یہاں پہ آپ کے پاس یہ ہوگا 128 جو ویڈیو بائٹ ریٹ ہے, تو آپ نے اس کو 256 پہ رکھنا ہے. میں خود اس کو 256 پہ یوز کرتا ہوں. ٹھیک ہے, 512 بھی ہے, 768 بھی ہے, لیکن میں 256 اس کو یوز کر رہا ہوں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ MB بہت کم آتا ہے, پھر جو ویڈیو ہوتا ہے نا وہ کم MB میں آتا ہے. ٹھیک ہے فرینڈ, تو یہ ویڈیو آپشن تھا. اس کے علاوہ آڈیو آپشن یہ آپ نے نہیں چھیڑنا ہے, اس کو اسی طرح رہنے دیجیے گا. اس کا اپنا سمپل آواز آئے گا, بہت اچھا آئے گا. ٹھیک ہے, اگر نہیں آیا تو آپ یہاں سے 4400 یہ رکھ سکتے, 44,100, اس سے تھوڑا سا MB بڑھے گی. ٹھیک ہے, اس سے بھی آپ اس کو جو ہے 128 پہ جو ہے نا اس طرح رکھ سکتے, لیکن اس کو 64 پہ رہنے دے. ٹھیک ہے فرینڈ, تو یہ تھی بیسک سیٹنگ. اس کو جو ہے 320 پہ رکھے کوئی بھی آپ رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے فرینڈ, اور یہ جو چیز ہے نا یہاں پہ آپ جو ہے نا اس کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر ویڈیو اس پہ نہیں چلا تو آپ اس پہ کنورٹ کریں, اگر اس پہ نہیں چلا تو اس پہ آپ کنورٹ کریں, اور یہاں پہ 256 رکھیں. ٹھیک ہے فرینڈ, سمپل سی یہ سیٹنگ ہو گئی آپ کی. یہ ایک ہی بار آپ کو کرنا پڑے گا, دوبارہ آپ کو نہیں کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے فرینڈ, جیسے ہی آپ نے سیٹنگ کر لیا, یہاں پہ آپ نے کنورٹ پہ کلک کرنا ہے. تو میں اس پہ کلک کرتا ہوں, یہ میرے پاس کنورٹ ہو جائے گا.
ये देखिएगा फटाफट ये कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिएगा। तो यहाँ से आप इसको कट करके डेस्कटॉप पे ले आ सकते हैं, लेकिन मैं इसको जो ना प्ले कर देता हूँ। ये देखिए हो गया। ठीक है, तस्वीर बहुत बड़ा हो गया, लेकिन ये छोटे मोबाइल के लिए ज़बरदस्त है, चलाएगा, सब दिखाएगा उसमें। ठीक है, मैं इसको डिलीट करता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। तो इस तरह से आप इसको कोई भी आप जो है ना, मैं इसको हटा देता हूँ। आप कोई भी वीडियो यहाँ से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। फुल एचडी को आप जो है ना, फुल एचडी में आप इसको एचडी में कन्वर्ट करके कम एमबी में यहाँ कन्वर्ट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर फुल एचडी वीडियो है और वो जो है ना बहुत ज़्यादा एमबी में है, तो आप ऑल पे क्लिक करके एप्पल आईफोन XR MP4 पे क्लिक करके यहाँ पे नीचे आ जाए। यहाँ पे अभी मेरे पास कोई वीडियो नहीं है, तो यहाँ पे 720 आप रख ले। ठीक है, यहाँ पे आप जो है ना 100 पे रख ले। ठीक है फ्रेंड, या 264 पे रख ले। ठीक है, और यहाँ पे आप जो है ना क्वालिटी वायर आप थोड़ा सा आगे पीछे करके बहुत कम एमबी में आपके पास कन्वर्ट हो जाएगा। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।